अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का सबक हम सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 142 पारा नंबर 2 यानी जुज़ नंबर 2 पारा सयक़ूलुस सुफ़हाउ से शुरू करेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बख्शिश करने वाला बड़ा मेहरबान है। सयक़ूलुस सुफ़हाउ, सयक़ूलु अनकरीब कहेंगे, सुफ़हाउ बेवकूफ़, मिनन नासी लोगों में से, मा वल्लाहुम किस चीज़ ने फेर दिया इनको, अन क़िबलतिहिम इनके किबला से, उल्लती वो जो, कानू थे वो, अलैहा जिस पर, कुल कह दीजिए, लिल्लाहिल मशरिक़ु अल्लाह के लिए मशरिक़ है, वल मग़रिबु और मग़रिब है, यहदी वो हिदायत देता है, मन यशाउ जिसको चाहता है, इला तरफ, सिरातिन रास्ते, मुस्तकीम सीधे के। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के बाद मदीना पहुँचे तो असहाब कौल के मुताबिक 17 माह तो बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते रहे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा ये ख्वाहिश रही कि काबा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ने का हुक्म आ जाए। इसके लिए अक्सर दुआ भी फरमाते और आसमान की तरफ नज़र उठाकर भी देखते। आखिर जब काबा की जानब मुँह करने का हुक्म आ गया तो यहूद, मुनाफिकीन और मुशरिकीन अरब सभी ने नस्ख़ क़िबला के हुक्म पर तबसरे शुरू कर दिए। यहूद ने इसे अपने ख़िलाफ़ हसदो बुग़्ज़ पर महमूल किया। मुनाफिकीन ने शुबे डालने शुरू किए कि अगर ये वाकई अल्लाह ताला के नबी होते तो बैतुल मुक़द्दस को छोड़कर काबा को अपना किबला क्यों बनाते। यहूद के यहाँ शराय में भी नस्ख मुहाल है, लिहाजा इस पहले नस्ख को उन्होंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत पर तान का सबब बनाया। कुरान ने माँ वल्लम फरमाकर शुरू की, माँ वल्लम फरमाकर जुमला एतराज़ात की तरफ इशारा फरमा दिया। ये उनके शुबे का जवाब है कि अल्लाह ताला साहिब अमर और हाकिम मुतलक हैं। मशरक़ व मग़रिब सब जिहात उसी के हैं, जिस तरफ किबला बनाने का हुक्म देना चाहे वो दे सकता है। असल बात अल्लाह ताला के अहकाम की फर्मा बरदारी है और काबा की तरफ मतवज्जो होने का हुक्म भी अल्लाह ताला की तरफ से फर्मा बरदारी है। लिहाजा ना तो शराय में नस्ख मुहाल है और ना ये अमर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत और सदाकत पर तान का मूजब हो सकता है। सिरात मुस्तकीम असल में सिरात मुस्तकीम जुमला अफ़कार व अखलाक और अमाल में राह इत्दाल का नाम है। यहाँ इस अमर की तरफ इशारा है कि काबा को किबला करार देना भी सिरात मुस्तकीम की तरफ हिदायत में दाखिल है। यहूद और मुनाफिकीन के एतराज़ात महज हसद की बिना पर हैं। हदीस में है कि 3 बातों पर यहूद मुसलमानों से हसद करते रहेंगे। नंबर 1 काबा के किबला होने पर, नंबर 2 जुमा के दिन पर और नंबर 3 इमाम के पीछे आमीन कहने पर। इसको इमाम कुर्तुबी और इब्ने कसीर ने लिखा। व कदालिका और इसी तरह, जअलनाकुम बनाया हमने तुमको, उम्मतन उम्मत, वसतन बेहतरीन, लितकूनु ताकि हो जाओ तुम, शुहदा गवाह, अलन्नासी लोगों पर, व यकूनर रसूलु और हो जाए पैगम्बर, अलैकुम तुम पर, शहीदन गवाह। वमा जअलना और नहीं बनाया हमने क़िबलता किबला को, अल्लती वो जो, कुंता थे आप, अलैहा जिस पर, इल्ला मगर, लिनालमा ये कि जान ले हम या मालूम कर ले हम, मन यत्तबिउर रसूला उस शख्स के बारे में जो पैरवी करता है पैगम्बर की, मिम्मन उनमें से, यंक़लिबु जो फिर जाते हैं, अला अक़िबैहि अपनी एड़ियों पर। यानी ये कि हमें मालूम हो जाए कि कौन शख्स पैगंबर की पैरवी करता है और कौन शख्स वापस पीछे अपने दीन में पलट जाता है। व इन कानत और नहीं है ये, ला कबीरतन अलबत्ता भारी है, इल्ला मगर, अलल्लदीना उन लोगों पर, हदल्लाहु के हिदायत दी उनको अल्लाह ताला ने। व मा कान अल्लाहु और नहीं है अल्लाह ताला, युदिया ये कि वो ज़ाया कर दे, ईमानकुम तुम्हारे ईमानों को, इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला, बिन नासी साथ लोगों के, ला रऊफ़ुन अलबत्ता शफ़क़त करने वाला है, रहीम मेहरबान। अल वस्त के मानी यानी
الوسط کے معنی جو ہیں وہ کیا ہیں؟ الوسط کے معنی بہتر اور افضل کے ہیں۔ اور ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مرفوعاً ثابت ہے کہ یہاں وسط بمعنی عدل ہے، جس کے معنی ثقہ اور قابل اعتماد بھی ہو سکتے ہیں، اور یہ بھی کہ اعتقاد و اخلاق اور اعمال میں معتدل اور امم سابقہ کی افراط و تفریط سے پاک اور مبرہ۔ اس کو امام قرطبی اور ابن کثیر نے لکھا۔ کذالک اس تشبیہ کے ایک معنی ہیں، یعنی یہ کذالک اس تشبیہ کے ایک معنی تو یہ ہیں کہ جس طرح ہم نے تم پر ہدایت کی نعمت پوری کی ہے، جس میں قبلہ کی طرف استقبال کا حکم بھی داخل ہے، اسی طرح ہم نے تمہیں امت وسط بنا کر تم پر اپنی نعمت کا اتمام کر دیا۔ اور دوسرے معنی یہ ہیں کہ جس طرح ہم نے کعبہ کو قبلہ قرار دیا جو سب قبلوں سے افضل اور انبیاء کے امام حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ ہے، اسی طرح ہم نے تمہیں سب امتوں سے افضل امت قرار دیا ہے۔ اس کو بھی امام کبیر ابن کثیر میں ہے یہ۔ آگے وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، یعنی تمہیں امت وسط قرار دینے سے غرض یہ ہے کہ تم کو دنیا اور آخرت میں لوگوں پر شاہد ہونے کا درجہ حاصل ہو جائے۔ تم قیامت کے دن انبیاء کے حق میں گواہی دو گے کہ انہوں نے اپنی امتوں تک اللہ تعالیٰ کا پیغام پہنچا دیا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ گواہی دیں گے کہ تم نے اس کے مطابق عمل کر کے دکھایا۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اور میری امت قیامت کے دن ایک بلند ٹیلے پر بیٹھے ہوں گے۔ جب کبھی کوئی امت اپنے نبی کی تکذیب کرے گی تو ہم گواہی دیں گے کہ بے شک اس نبی نے اپنی امت کو اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچا دیے تھے۔ امت کی یہ شہادت قرآن کے بیان پر مبنی ہوگی، جیسا کہ حدیث میں ہے کہ شہادت پر امت محمدیہ سے پوچھا جائے گا کہ تمہیں ان واقعات کا کیسے علم ہوا، تو وہ کہیں گے جاءنا نبینا فاخبرنا ان الرسل قد بلغوا، کہ ہمیں ہمارے پیغمبر نے خبر دی تھی کہ تمام انبیاء نے اپنی امتوں کو اللہ تعالیٰ کے احکام پہنچا دیے تھے۔ ابن کثیر بحوالہ بخاری وغیرہ۔ امت محمدی کی دنیا میں شہادت کے متعلق بھی احادیث وارد ہیں۔ ایک حدیث میں ہے کہ اچھے اور برے لوگوں کی تمیز اور معرفت تمہاری شہادت پر ہوگی۔ جس کی تم نے تعریف کر دی وہ اچھا ہے، اور جس کی تم نے مذمت کر دی وہ برا ہے۔ ایک مرتبہ 2 جنازوں کے بارے میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنتی اور دوزخی ہونے کا حکم صحابہ کی شہادت پر ہی فرما دیا تھا، اور ساتھ ہی میں وجہ بھی بیان فرمائی کہ انتم شہداء للہ فی الارض، کہ تم زمین میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے گواہ ہو۔